अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बहुत से दोस्तों ने मुझसे ये गुज़ारिश की कि भाई मतलब जो वीडियो आपने जो बलोची चैनल आपने बनाई है वशें गप, उसमें तमाम वीडियो जो हैं वो बलोची ज़बान में है, इसलिए समझने में थोड़ी-सी दिक्कत हो रही है, तो इसीलिए आप यानी जो है ना उर्दू ज़बान में भी कोई वीडियो लाएँ। तो ये मैं पहली वीडियो उर्दू ज़बान में बना रहा हूँ, तो उम्मीद है कि आप ये वीडियो मेरे चैनल पर ज़रूर देखेंगे। मैं इसी चैनल पे अपलोड करूँगा, क्योंकि एक्चुअली मेरा बुनियादी मकसद ये वशे गप यानी अच्छी बातें बलोची चैनल बनाने का, क्योंकि मैंने जो इंटरनेट पे या यूट्यूब पे मैंने देखा है कि दीगर ज़बानों के अंदर बहुत सारा मवाद मौजूद है। यानी वो चाहे वो तालीमी सिलसिले का हो या आपकी शऊरी आगाही का मवाद हो या किसी जितने भी सिलसिले दुनिया के अंदर जितने भी माना उलूम है उनके बारे में। लेकिन बलोची ज़बान में फ़नून लतीफ़ा से मुतालिक या गाने वग़ैरह यानी जिसमें शामिल हो गए और मज़ाहिया ड्रामे हो गए, तो इस तरह की चीज़ें तो मौजूद है, लेकिन कोई ऐसा मवाद मौजूद नहीं है जिससे यानी जो है ना अपने लोगों के अपनी कम्युनिटी के लोगों की रहनुमाई की जाए। कहते हैं ना कि सबसे पहले जो है ना किसी भी दुनिया का कोई भी काम हो, आपकी जो इब्तिदा आपके घर से होती है, फिर वो आपकी कम्युनिटी और फिर इस तरह हकीकत में जो है ना मैं एज़ ए ह्यूमन यानी मैं पूरी दुनिया के लोगों को अपना रिश्तेदार समझता हूँ। तमाम लोग, किसी से कोई दुश्मनी नहीं, चाहे वो उसका मज़हब मेरे मज़हब से मुखालिफ हो। लेकिन वो एज़ अ इंसान वो अल्लाह की तख्लीक है और अल्लाह जाने उसका काम जाने, तो मैं उसकी तख्लीक में वो किस चीज़ को कबूल कर रहा है, किसको नहीं कर रहा है, मैं कौन कोई जज करने वाला नहीं होता हूँ। जो मैं कबूल करता हूँ, जो मैं मानता हूँ, मुझे वो अपना माने रहना चाहिए। बाकी मुझे दूसरों के उसमें यानी ना किसी किस्म के फतवे देने का शौक है, ना ही मैं फालतू में किसी को बुरा भला कहूँगा। मेरे लिए बुरा वो है जो इस मुआशरे के अंदर उसके किसी अमल से, उसके लफ्ज़ों से, उसकी बातों से या उसके जो भी मना रवैये, तर्ज़ अमल है, उससे इस मुआशरे के अंदर किसी का नुकसान होता हो। मैं उस चीज़ को बुरा समझता हूँ। इसलिए मैं यानी अच्छाई और बुराई को इस लिहाज से कैटेगराइज़ करता हूँ कि भई वो बंदा यानी उसका किरदार क्या है, उसके किरदार से हमारे मुआशरे में क्या, यानी मैं एक छोटी-सी मिसाल देता हूँ। एक आदमी, अब आपने देखे होंगे कि अपने मोहल्ले, गलियों के अंदर या कहीं आस-पास में कि अचानक कोई कोई शोर सुनाई दे रहा है, आप बाहर निकल के जब देखते हो कि भई एक आदमी शराब के नशे में धुत है और गालियाँ दे रहा है किसी को खड़ा होके और किसी को वो कर रहा है। जबकि एक आपको पता है आपके मोहल्ले में दूसरा शख्स भी रहता है, आपको पता है कि ये भी शाम को डेली नशे करता है, लेकिन वो खामोशी से अपना सर नीचे करके घर के अंदर घुस जाता है, उसकी कोई आवाज़ नहीं आती है, कुछ भी नहीं होता है, वो सो जाता है और सुबह नॉर्मल अपने काम से जाता है। अगर आप यानी रास्ते से मिलोगे तो आपको नॉर्मल एक इज़्ज़त से, जिस तरह एक होता है एक आम इंसान का एक दूसरे इंसान से मिलना, इसी तरीके से वो आपसे गुफ्तगू करेगा और मिलेगा। तो मेरे नज़र के अंदर उस आदमी को मैं बुरा कहूँगा जिसके जिसके नशा करने से पड़ोसियों को या दीगर लोगों को यानी तकलीफ़ पहुँचती हो, बनिस्बत उस आदमी के। अब ये नशा ख़राब है या अच्छा है, सही है ना? इससे तो हम वाकिफ़ है, नशा तो अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन वो मुझे नुकसान नहीं दे रहा है, वो मुझे नुकसान नहीं दे रहा है, मुआशरे को नुकसान नहीं दे रहा है, उसके नशे की वजह से किसी को कुछ नहीं हो रहा है, सही है ना? हाँ, मैं अगर उसका दोस्त हूँ, मैं उसको जानता हूँ, उसको हिदायत तो करूँगा कि यार आप बहुत अच्छे आदमी हो। अगर आप साथ ही साथ माने ये चीज़ ना करें जिससे आपकी यानी सेहत पे या किसी और चीज़ पे असर पड़ता है, तो वो आपके लिए बेहतर है। जिस तरह स्मोकिंग सिगरेट है, हमें मालूम है कि सिगरेट नुकसान देती है, लेकिन हज़ारों लोग हमारे रिश्तेदार ये वो, यानी मैं खुद कहता हूँ किसी दौर में मैं बहुत बड़ा मैंने चैन स्मोकर था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह यानी मैं अपने शऊर से, अपनी आगाही से मैंने जाना कि यार ये चीज़ चलते-चलते यानी मेरे लिए एक वबाल बन सकती है। सही है ना? कतर में एक डॉक्टर थे, यानी पाकिस्तानी डॉक्टर थे भट्ट साहब, उनका पूरा नाम शायद मुझे याद नहीं है, अभी तकरीबन 7-8 साल हो चुके हैं उससे मुलाकात करने में। तो उन्होंने कहा कि भई सफ़र, यानी आप सिगरेट छोड़ दो, इससे पहले कि डॉक्टर कहे के छोड़ो। यानी जब हम कहेंगे आपको तो इसका मतलब है वो सिगरेट आपको डैमेज कर चुकी होगी। यानी जब हम नहीं कह रहे हैं यानी आपको ना, तो आप खुद मने इस चीज़ को समझें और छोड़ दें। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जद्दोजहद की और मैंने जान छुड़ा ली। तो दोस्तों, इस मुआशरे के अंदर अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर कुछ फ़राइज़ रखे हुए हैं। सबसे पहले अपने घर से शुरू होकर अपने घर की इस्लाह करना, अपने बच्चों की इस्लाह करना, अपने बहन-भाइयों की इस्लाह करना, सबसे पहले अपने आप से शुरू होकर, इस तरीके से हम आगे बढ़ते-बढ़ते अपनी कम्युनिटी में। तो मैंने सोचा कि वशी गप के हिसाब से हमारे यहाँ पर बहुत से यानी जो है ना मसाइल हैं हमारी कम्युनिटी के अंदर, चाहे वो अंदरून सिंध में रहती हो, चाहे कराची, लियारी में, मलीर में, ग्वादर, तुर्बत, मंद, मकरान, यहाँ तक कि ईरान तक। जहाँ-जहाँ हमारी कम्युनिटी और गल्फ़ कंट्री में रहती है, तो उसके अंदर यानी हमने बहुत सी चीज़ें देखी है। अब मैं एक छोटी-सी मिसाल देता हूँ। मैं काफ़ी अरसे कतर में रह चुका था, तो वहाँ पर मैंने देखा कि बहुत बड़ी तादाद के अंदर बलोच वहाँ आबाद हैं।
اب ان کا جو مشن ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ 7 8 10 یا جماعتیں پڑھ کر اپنے بچے کو فوج یا پولیس میں بھیجنا۔ وہاں بڑے بڑے ادارے ہیں، قطر پیٹرولیم اور دیگر ادارے ہیں، تو میں نے وہاں پر دیکھا کہ نہ ہونے کے برابر جو ہے نا بلوچ لوگ نہیں تھے وہاں پر۔ وہ کیوں نہیں تھے؟ کیونکہ ایک شعور کی کمی تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ یار یہ بندہ جو ہے نا پولیس میں جا کے 5 6 ہزار ریال مجھے کما کے دے دے گا تو اس طرح میرے گھر کی چکی جو ہے نا وہ چلے گی۔ وہ یہ نہیں سوچ رہا ہے کہ اس پہ میں انویسٹ کروں۔ اگر ایک آدمی 5 6 ہزار ریال کما رہا ہے تو وہ اپنے ایک بچے پہ انویسٹ کر کے اس سے بھی زیادہ یعنی جو ہے نا وہ کما سکتا ہے۔ وہ انویسٹ اس پہ اپنے بچے پہ انویسٹ کر کے اس سے بھی زیادہ کما سکتا ہے، اور مستقبل کے اندر یعنی وہ ایک نئے روپ میں یعنی جو ہے نا ان کی جو کمیونٹی ہے وہاں پر وہ ایک نئے روپ میں ایک نئے انداز کے اندر یعنی اس ملک کی خدمت کر سکے گی۔ تو بہرحال مطلب بہت سی ایسی چیزیں ہیں، اور جس طرح یعنی دھمال، جنات، جادو یہ پاکستان میں عام ہے۔ یہ دیگر کمیونٹی میں نے دیکھا ہے کہ بھائی مطلب آپ کے سر میں درد ہو جاتا ہے، اور اگر وہ 3 4 دفعہ ہونا شروع ہو تو آپ ڈاکٹر کے بجائے بہت سے لوگ یعنی یہاں ہم اس چیز کو جہالت کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ تعلیم یافتہ بیگمات اور یہ اس قسم کی یعنی جو ہے نا خواتین یا مرد جو ماشاءاللہ یعنی بظاہر تو وہ یعنی اعلیٰ اداروں سے تعلیم حاصل کر چکے ہوتے ہیں، لیکن وہ ایک فلو کے اندر ہوتے ہیں، اور ان کو بھی دیکھا ہے کہ وہ جا کے ان ملا اور مولویوں کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، تعویذات اور گھنڈے وغیرہ۔ اور سیدھی بات ہے وہ نفسیاتی طور پر یعنی مولوی آپ کو یہی کہے گا کہ بھئی آپ کے کسی رشتہ دار آپ سے جلن کرتے ہیں، صحیح ہے نا؟ ایک جنرل اور کامن بات ہوتی ہے، ہر آدمی محسوس کرتا ہے کہ میرا رشتہ دار یا میرا کوئی جاننے والا میری ترقی سے یا میری کسی بات سے وہ جل رہا ہے۔ حالانکہ ایسا ہوتا نہیں ہے، یہ ایک انسانی نفرت ہوتی ہے۔ اگر وہ جل بھی رہا ہوگا تو وہ جا کے کسی ملا کو 50 ہزار آپ کے لیے نہیں دے گا۔ تو اس طرح کے بہت سے معاملات ہیں جن کے لیے میں نے سوچا کہ بلوچی زبان کے اندر جو ہے نا اپنے لوگوں کو، اپنے کمیونٹی کے لوگوں کو یہ پیغامات پہنچاؤں۔ تو دوستو، ایک جب ہم پیدا ہوتے ہیں نا تو ہم بالکل کورے ہوتے ہیں۔ ہماری جو پروگرامنگ ہوتی ہے، ہمارے جو ہارڈ ویئر کی یا بیسک آپریٹنگ سسٹم میں جو ہماری پروگرام ہوتی ہے وہ ہمارے ماں کے گود سے شروع ہوتی ہے۔ تو ماں کے گود میں ہم جو بھی زبان یا لینگویج سیکھتے ہیں تو وہ ہماری پرائمری لینگویج بن جاتی ہے، اور پھر اس لینگویج کے اندر جتنا بھی مواد ہمیں اگر کوئی سمجھا رہا ہے، اگر ہمیں کچھ یعنی مثالیں کوئی پیغام دے رہا ہے۔ اب میں ایک مثال دیتا ہوں، سپوز یعنی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم علیہ عرب کے خطے میں پیدا ہوئے۔ اگر قرآن جو ہے نا لاطینی زبان میں شامل ہوتا تو شاید وہ عربوں کے لیے سمجھنا بہت ہی مشکل ہو جاتا، صحیح ہے نا؟ تو ان کے لیے سب سے پہلے اس لینگویج کو سیکھنا پڑتا، اور پھر یعنی قرآن کو سمجھنا پڑتا، تو اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ میں بھی رکاوٹیں آتی۔ تو اس لیے جو ہے نا وہ بیسک جو ہے نا وہاں پر قرآن شریف کی جو مانا جو اس کا نزول ہوا وہ عرب معاشرے پہ ہوا، تو اس لیے عربی زبان میں ہوا، اور اس طرح وہاں کے لوگوں نے سمجھا، اور بعد میں یہ جب پھیلتا گیا، پھیلنے کے ساتھ ساتھ یعنی لوگوں نے کام کیا، اس کے تراجم کیے، اور آج پوری دنیا اس کو سمجھ رہی ہے۔ لیکن وہ تراجم بھی اس طرح نہیں ہوئے ہیں کہ یعنی آپ کے یعنی جو ہے نا وفات کے، آپ کے دنیا سے پردہ پوشی کرنے کے 200 سال کے بعد یا اس سے بھی آگے جا کر 200 سال تک بھی کوئی ترجمہ نہیں ہوا تھا اس کا۔ تو اس طرح جب اسلام پھیلتا گیا اس کے بعد یعنی لوگوں نے اپنی زبانوں میں دین کو سمجھنے کے لیے اس کا ترجمہ کیا۔ تو دوستو، آج کل کی دنیا جدید دنیا، یہاں پر ٹیکنالوجی موجود ہے، یہاں ہر چیز موجود ہے۔ تو میں نے چاہا کہ یعنی بغیر فلٹر کے بات جو ہے نا کسی کے ذہنوں پہ پہنچے۔ اب میں آپ سے جو اردو میں گفتگو کر رہا ہوں تو میری بیسک مدر لینگویج بلوچی ہے۔ اب سب سے پہلے میں شاید جو میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں وہ میں بلوچی میں سوچ رہا ہوں اور پھر ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں اس کو اردو میں۔ یہ ان نوئنگلی، یہ لاشعوری طور پر ہو رہا ہے، یہ لاشعوری طور پر ہو رہا ہے، اس لیے لاشعوری طور پر ہو رہا ہے، لیکن پھر بھی کچھ نانو سیکنڈ کا ڈیلے ضرور ہے اس میں۔ اگر میں یہی بات جو ہے نا بلوچی زبان میں کرتا تو شاید کنٹینٹ کو سوچنے کے لیے مجھے ٹائم لگتا، لیکن اس کو ادا کرنے کے لیے مجھے نہیں لگتا۔ جیسی تیسی میں اندرون سندھ میں میری پیدائش ہوئی، وہیں پلا بڑھا ہوں، تو اس کے حساب سے یعنی جو ہے نا جو بھی بلوچی میں زبان بات کر سکتا ہوں، جس بھی لہجے میں بات کر سکتا ہوں، تو وہ میرے لیے آسان ہوتی اور میں بالکل اس چیز کو پہنچاتا۔ تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو کچھ مواد پہنچاؤں، کچھ ان کو حوصلہ دوں۔ کہتے ہیں نا کہ مطلب ڈوبتے کو تنکے کا اشارہ۔ پاکستان کے اس ماحول کے اندر آپ دیکھتے ہو کہ مثال ہے وہ قومیں جو یعنی تعلیم میں یا ہنر میں یا بہت سی چیزوں میں پیچھے رہ گئی ہیں، ان کے لیے مسائل اور زیادہ بڑھ گئے ہیں۔ تو اسی مسائل کو کیش کرانے کے لیے یعنی جو ہے نا سیاستدان ہوں یا مثال ہے قوم پرست گروپ ہوں، یہ وہ ان کو مثال ہے مختلف قسم کے بھاشن وغیرہ دے کر جو ہے نا وہ بعض اوقات یہ ہو جاتا ہے کہ ان کے ذہن کو انتہا تک پہنچایا جاتا ہے۔ لیکن ہماری یہ کمزوری ہوتی ہے کہ ہم سب سے پہلے وہ بیسک مسئلے بتاتے نہیں ہیں کہ بھائی ہماری جو یہ جو محرومیاں ہیں یا اس کی ہم خود
यानी किस हद तक जिम्मेदार हैं अपनी महरूमियों के। सही है ना। तो जिस तरह कहते हैं ना कि यानी हर आदमी जो है ना, हर आदमी की अपनी एक सोच होती है और ये यूनिकनेस दुनिया है। और इसी यूनिकनेस के साथ अल्लाह ताला ने ये दुनिया बनाई, हमारी शक्लें, हमारी यहाँ तक कि हाथ की लकीरें हैं जिसमें बायोमेट्रिक वगैरह का जो सिस्टम है, यानी हर चीज़ अल्लाह ताला ने हर इंसान की यूनिक की है। लेकिन जिस तरह कहते हैं ना कि हमें किसी न किसी कॉमन चीज़ पर जो है ना यकजा होना पड़ता है। कॉमन चीज़ क्या है हमारे लिए, तमाम कौमों के लिए यहाँ पर, या तमाम लोगों के लिए, बैसत एक कम्युनिटी या बैसत एक मोहल्ला, वो हमारी यानी इज्तिमाई सोच, इज्तिमाई मसाइल हैं। तो मैं यानी जो है ना अपने इस वीडियो के ज़रिए उन इज्तिमाई मसाइल की तरफ मुतवज्जा करूँगा लोगों को। लोगों के अंदर वो अगर किसी बेशऊरी वाले अमाल के अंदर मुब्तला हैं, मैं उनकी कोशिश करूँगा कि उनकी इस्लाह करूँ अपनी समझ के मुताबिक। अगर मेरी समझ नाक़स होगी और मेरे बात में वो वज़न नहीं होगा, तो शायद कमेंट्स के ज़रिए या मिसाल मुस्तकबिल में लाइव सेशन करने का भी इरादा है, तो उसमें मैं अपनी सोच की इस्लाह कर सकूँ। तो दोस्तों कहते हैं कि सीखने के लिए सबसे पहले जो बेहतरीन ज़रिया होता है ना, वो सिखाना होता है। अगर फ़र्ज़ कर आप जाके इंग्लिश लैंग्वेज सीख रहे हैं, आपने कोई किसी इंस्टीट्यूट में दाखिला लिया हुआ है, या आप यानी किसी कोई यानी यूट्यूब के ज़रिए सीख रहे हैं, तो आप जो भी सीखें उसको कम्युनिकेट करें। जब उसको आप कम्युनिकेट करोगे तो जो सुनने वाला होगा तो उसकी डिमांड बढ़ जाएगी आपसे कि यार आज मैंने इससे 4 जुमले सीख लिए, तो वो आपको शायद टीचर ही समझ के, उस्ताद ही समझ के वो आपको कहेगा कि यार मुझे इन इन जुमलों की भी ट्रांसलेशन चाहिए, ये किस तरह अदा होते हैं इंग्लिश के अंदर। तो उसका जवाब देखने के लिए मुझे दोबारा उनको सीखना पड़ता है, उसके दिए हुए जुमलों को। इस तरह ये बहुत बेहतरीन ज़रिया होता है। और इसीलिए यानी एज़ ए मुस्लिम मैं बार बार इस्लाम का ज़िक्र इसलिए कर रहा हूँ कि हम बचपन से जो है ना मदरसे और मस्जिदों में से ये सब कुछ जो बेसिक यानी नॉलेज हमें दी गई है या हम सीखे हैं, यानी यानी मिसाल है जो दीन के बारे में, तो उसमें अभी अब जब हम अपनी शऊरी ज़िंदगी के अंदर आए तो हमें बहुत सी चीज़ें वहाँ से मिलती हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि यानी जो है ना जो कुछ भी सीखो यानी वो दूसरों को सिखाओ, यानी इल्म में बुखल यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। तो दोस्तों मेरे जो वश्य गप यानी अच्छी बातें चैनल का मकसद ये है। तो इसमें हम यानी जो है ना बाकी जो उर्दू की जो डिमांड थी कि भाई यानी हमें समझ में नहीं आती है, उर्दू में भी इस तरीके से कोई चैनल हो, तो इंशाल्लाह ताला यानी इसी चैनल में हम वक्तन फ़ोक्तन, यानी मेरा इरादा ये है कि सिर्फ वीकेंड में, क्योंकि 3 दिन की हमारी वीकेंड होती है जिसमें हमारे पास टाइम होता है, वक्त होता है, तो उसमें मैं ये चैनल यानी इंशाल्लाह ताला बनाऊँगा। और अभी इंशाल्लाह ताला मैं न्यूट्रिशन पे भी मेरा यानी जो है ना गुफ्तगू करने का इरादा है फ्यूचर में मैं बनाऊँगा, क्योंकि मैं खुद यानी जो है ना वेट लॉस और इस किस्म के कौन से यानी जो है ना फूड हमें खाने चाहिए, कौन से नहीं खाने चाहिए, जो हम फूड लेते हैं हमारे जिस्म की ज़रूरियात क्या हैं, हम अपने आप को हेल्थी और फिट किस तरह रख सकते हैं, तो उस मौजू पे मैं बनाऊँगा। तो ये शऊर और आगाही का सफ़र है, इंशाल्लाह ये यानी जो जारी रहेगा। दोस्तों दुनिया बहुत आगे बढ़ रही है, दुनिया तरक्की कर रही है। हम पाकिस्तान में या मिसाल है हम देखते हैं कि हम वहाँ पर अभी तक मुआशी मसलों के अंदर जो है ना उलझे हुए हैं। उसमें हमारा भी कसूर नहीं है। अगर हम एक तो एक बोसीदा सा तालीमी निज़ाम हमें दिया गया है जिसके अंदर वो यानी हमें फ़िज़िक्स वो पढ़ाई जाती है जो ऑब्सोलेट हो चुकी है। सही है ना। हमें यानी जो कुछ पढ़ाया जाए, और पहली बात ये है कि हमें सच भी नहीं पढ़ाया जाता, हमें माशरती उलूम जो पढ़ाए जाते हैं उसमें सच भी नहीं पढ़ाया जाता है। क्या ये पाकिस्तान के अंदर जो चारों सूबे हैं जिस तरह बलूचिस्तान है, सिंध है, पंजाब है या पख्तूनख्वा है, क्या यहाँ पर जो पिछली सदियाँ गुजरी यहाँ पर कोई हीरोज़ नहीं थे क्या? क्या हमारे नज़र में हीरो सिर्फ वही बादशाह होते हैं जो किसी मुल्कों पर फतह करते हैं, या वो माना जारे जो होते हैं, माना जो एग्रेशन करते हैं या वो वायलेंस कर, वही हीरो हैं क्या? नहीं, हमारे पास तो हीरो आप हर नज़र में देख सकते हैं। हीरो आपको एक छोटे शख्स में भी नज़र आएगा। उन्होंने माना ऐसे ऐसे करदार इस दुनिया के अंदर मौजूद है जो मैंने अपने यानी अंदरून सिंध में या सिंध में कराची में या मिसाल बलूचिस्तान मकरान में मैंने यानी जो है ना वहाँ खोए, ऐसी ऐसी दास्तानें मुझे मिली हैं। ऐसे ऐसे माना जो माहीगीरों की दास्तानें मिली हैं, ऐसे ऐसे कुल्लू और काहन के पहाड़ों के अंदर ऐसे ऐसे यानी बलोच यानी जो है ना बहादुरों की यानी दास्तानें मुझे मिली हैं। तो जिनको देख के तो हम कहते हैं कि नहीं यार हीरो तो ये हैं। तो हम पहली बात है कि हमें माना गलत हीरो पड़ाएगा जिनका ना हमारे खित्ते से ही ताल्लुक़ नहीं है। बर्रे सगीर से उनका ताल्लुक़ हो सकता है, लेकिन उनका जो हमारे जिस जिस जोग्राफिया ख़त को मिलाकर इन्होंने पाकिस्तान बनाया उससे उनका ताल्लुक़ भी नहीं है। तो हमारे जो है ना ज़हनों के अंदर हमेशा जो है ना वो ग़ज़वाए हिंद और यहाँ पर इसका झंडा लगा देंगे, यहाँ पर उसका, हमारे ज़हनों के अंदर ये चीज़ें कुंदा करा दी गई है। जिसकी मिसाल ये हुई कि 80s के अंदर जब हमारे इस जज्बे को यूज़ करना चाहा बड़ी कुव्वतों ने, तो आपने देखा कि जोक दर जोक लोग जो है ना एक फ़ौज बनाकर चले गए और वो फिर उनकी जो उनका तसलसल चलता गया है।
اب آپ جانتے ہو میں آپ کو زیادہ کیا ایکسپلور کروں، وہ آج تک ہمارے سر کا درد بنا ہوا ہے، اور جو ان کے جو کریٹر تھے وہ خود بھی پریشان ہیں ابھی ان لوگوں سے، یا اس نظریے سے، یا اس چیزوں سے۔ تو دوستو، مسلمان کا مقصد کیا ہے؟ مسلمان کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک دین دیا جس نے آپ کو اخلاقیات کا درس دیا ہے۔ آپ اپنی اخلاقی زندگی کے ساتھ چلیں، چاہے آپ یورپ میں ہو، چاہے آپ پاکستان میں ہو، چاہے آپ ایران میں ہو، یا کس زبان کس قوم سے آپ کا تعلق ہے، تو یہ آپ کو اخلاقیات کا ایک درس دیتی ہے۔ باقی رہتی ہے جو آپ کی عباداتیں آپ کریں، کسی نے آپ کو نہیں روکا ہے، کوئی جبر تو نہیں ہے نہ دین میں، تو اس طرح کوئی جبر نہیں ہے، آپ کو اپنا پیغام مل گیا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ ابھی اگر میں کسی پہ جا کے 50 حدیثیں سنا لوں اور 5 آیتیں سنا لوں، کس کو کیا فرق پڑنا ہے؟ یار ایک مثال ہے، ایک مسلم کو ہی فرق نہیں پڑے گا تو غیر مسلم کو کیوں نہیں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ کہتا ہے کہ آپ لوگ گفتار کے غازی ہو، وہ ہمارے عمل دیکھنے چاہتا ہے۔ اب مجھے آپ بتا دو کہ ہماری پوری جو ہے نا مسلم دنیا ہے، اس کے اندر یعنی کوئی ایسا کردار آپ کو نظر آتا ہے جو آپ کو یعنی یہ بتا سکے، یا آپ کو کچھ کہہ سکے کہ بھائی یہ مطلب یہ آدمی دیکھو، اس نے یہ کیا، اس نے وہ کیا؟ ہم تو سوئی کے لیے بھی جو ہے نا چائنا یا دیگر ممالک کے جو ہے نا محتاج ہیں، ہمارے پاس جو ہے نا سوئی بنانے کے لیے بھی صلاحیت نہیں ہے، صحیح ہے نا؟ ابھی لوگ وہ جی ایم ویب بنایا جو یعنی ٹریلینس مائل کے اوپر اس کو بھیج رہے ہیں، اے آئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال کیا، یہاں تک جب وہ 2 ہفتے میں چاند کو کراس کرے گا تو وہاں پر جو اس طرح جو ہمارے کہکشاں کے اندر، گلیکسی کے اندر جو پتھر وغیرہ جو تیر رہے ہوتے ہیں، جو ٹوٹے ہوئے جو ہے نا، جنہیں ہم ٹوٹے ہوئے ستارے کہتے ہیں، وہ جو تیر رہے ہوتے ہیں، تو ان سے وہ اے آئی سسٹمز ان کا ایسا پروگرامنگ انہوں نے یہاں پر فزکس اور میتھمیٹک کے کیلکولیشن سے کیا ہوا ہے، تو وہ خود ان سے وہ جو دوربین ہے وہ خود اپنے آپ کو بچائے گی، اور پھر جا کے اپنے منزل مقصود پر کھڑے ہو کے ہماری یہ پلانٹ ڈھونڈے گی۔ یہاں تک بھی کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہے نا، کیونکہ روشنی ایک مخصوص یعنی ٹائم پہ سفر کرتی ہے، تو جہاں پر ہماری دوربین جائے گی تو وہاں پر اس کو ہزاروں سال پہنچیں گے پہنچتے ہوئے۔ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کچھ شبیہیں بھی آپ کو ایسی ملیں، یہ مت ہے ابھی تک، کہ وہ ایسی شبیہیں آپ کو ملیں کہ وہ کسی اور دور سے تعلق رکھتی ہوں۔ تو دوستو، لیکن ہم ابھی تک یہاں پر جو ہے نا اپنے یعنی ایگریکلچر جو ہمارا ملک ہے، ہم اپنے ایگریکلچر کو بھی اپڈیٹ نہیں کر پائے ابھی تک۔ ہمیں پتہ نہیں ہے، ہم مثالیں بہت سی، ہم جس ملکوں سے دوستی کا یعنی جو ہے نا وہ بات کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، ان سے ہم قرضے تو مانگتے ہیں لیکن ان سے ہم ٹیکنالوجی نہیں مانگتے ہیں، اور جو ہمارا زرعی ملک ہے اس کے اوپر ہماری بالکل یعنی کوئی وہ نہیں ہے۔ اب گوادر میں جو مسئلے مسائل پیدا ہوئے، آپ نے دیکھا کہ وہاں پر لوگ مجبور ہو گئے، کیونکہ سیدھی بات ہے، میرے رشتہ دار بھی وہاں پر رہتے ہیں، ان کا ذریعہ روزگار یہی ہے کہ بھئی صبح کو 3 بجے یعنی لانچ لے کے جاؤ، 20-25 کلومیٹر کے فاصلے پر شکار کر کے 10-12 بجے تک آ جاؤ، جو بھی 10-12 ہزار روپے ملیں گے اس سے اپنے فیملی کی جو ہے نا زندگی چلانا ہے۔ اب وہاں پر یعنی بڑی بڑی مافیاؤں نے ٹرالر بھیج دیے، اور پھر یعنی سیکورٹی کے نام پر یعنی ان لوگوں کو روکا جانے لگ گیا، لانچوں کو، بھائی یہاں سے یہاں تک جا نہیں سکتے ہو۔ تو یار بھائی وہ بھوک مریں گے کیا؟ آخری میں آپ نے دیکھا نا، تو وہ بالکل یعنی یہ بلوچستان کے اندر ایسے حالات ہیں کہ یعنی یہ تو میں مولانا ہدایت اللہ صاحب کو یعنی سلام پیش کرتا ہوں، اور ان تمام لوگوں کو گوادر کے یعنی جو رہنے والوں کو، کہ انہوں نے سب کچھ، انہوں نے کہا کہ بھئی ابھی کفن باندھ کے نکل جاؤ، بھلے آپ کو ماریں گے تو ماریں گے، آپ بھوک سے اور تکلیف سے اور تشدد سے تو نہیں، آپ اتنے بنے اذیت سے مرنے کے بجائے چلو ایسے ہی مر جائیں، صحیح ہے نا؟ ابھی بھی تو وعدے کیے گئے ان سے، تو اللہ کرے وہ پورے ہوں۔ تو آپ اس طرح کیوں نہیں کرتے ہیں کہ آپ وہیں پر یعنی انہی لوگوں کو اس طرح کے ٹرالے دے کے، تمام لوگوں کو یہاں پر کمپنیاں بلڈ کر کے اور اچھی اچھی تنخواہیں دے کے انہی لوگوں کے سارے آپ یہ کریں، وہ آپ کے لیے سیکورٹی رسک ہے، آپ وہاں پر ترقی بھی چاہتے ہیں، آپ وہاں پر یعنی جو ہے نا وسائل کا یوز بھی چاہتے ہیں، آپ پاکستان کا ایک بہت بڑا ماڈرن اور لیٹسٹ شہر بھی بنانا چاہتے ہیں، لیکن وہاں کے لوگ آپ کو پسند نہیں ہیں۔ تو اس طرح تو نہیں ہوگا نا، اس طرح مطلب ابھی وہ دور چلے گئے، لوگ کہتے ہیں کہ یار میں کسی اگر تشدد خانے میں جا کے اور 5-10 دن 15 دن وہ تشدد سہ کے پھر کسی ریگستان میں میری لاش ملے، تو وہ اپنے بچوں کو لے کے نکلے گا کہ یار ہم سب کو ایک ہی دن ایک ہی گولی مار کے مار دو۔ تو مجھے امید ہے کہ ہمارے جو بھی اس ویڈیو کو سن رہے ہوں گے، وہ یعنی جو ہے نا اس چیز کا ادراک کریں گے، اس چیز کو سمجھیں گے کہ بھائی مطلب اس ملک میں جو ہے نا تمام لوگوں کو جو جائز مسئلے ہیں ان کے حل کرنے ہوں گے۔ میں یہاں تک کہ کراچی کے رہنے والے شہری لوگوں کو جو کراچی کے اندر رہتے ہیں، ان کو بھی میں کہتا ہوں کہ وہ مختلف قسم کی اپنے آپ کو الجھائیں مت، تقسیم در تقسیم اپنے آپ کو نہ کریں، اور وہ اپنے جو اصل رائٹ ہے وہ مانگیں، بالکل مانگیں وہ، لیکن کسی سیاست کا شکار ہو کر نہ مانگے، کیونکہ پچھلے ادوار میں بھی جن لوگوں نے ان کو استعمال کیا سیاست کے طور پر، اور پھر اس کے بعد وہ کہاں ہے مثالیں، وہ بھی مخلص نہیں تھے ایکچولی۔ باقی یعنی جو حکمران ہیں ان کا بھی حق ہے، اگر آپ کراچی کو کہتے ہیں کہ وہ آپ کا کیپٹل ہے، تو وہاں پر کیا ہے؟ اب میں ایک چیز ہوتا ہوں، میں خود کراچی میں یعنی جو ہے نا میری اندرون سے، لیکن میری زندگی تقریباً کراچی میں ہی گزری ہے،
एजुकेशन या जॉब वगैरह या तमाम सिलसिले जो ज़िंदगी के थे। तो मैंने देखा है कि जिन जिन कराची के इलाकों में मुकामी लोग रहते हैं, जहाँ पर यानी पीपल्स पार्टी का झंडा आपको नज़र आएगा या मिसाल इस किस्म की चीज़ें, वो आज भी सबसे बदतरीन सूरत में मौजूद हैं वहाँ पर। क्या होता है कि वो एक हमारे अभी हमारा जो लोकल, जो मुकामी लोगों का जो लोकल सियासी स्ट्रक्चर है, वो बहुत ही करप्ट है। क्योंकि क्या होता है कि भाई एक चमचा दर चमचा वाली सियासत चल रही है। जो चमचे हैं वो सिर्फ अपने मुफाद को देख रहे हैं, और ऐसे इलाकों में जहाँ पर यानी जहालत हो, मुनशियात हो, लोगों को अपने हकूक़ का शऊर ही ना हो, 40-40 साल उम्र हो गई और शनाख्ती कार्ड ऑफिस में कोई जा ही नहीं रहा है, क्योंकि एक तो वो बदउम्मीद है, एक उसमें उम्मीद ही नहीं है कि यार मुझे कोई गवर्नमेंट सर्विस मिलेगी, तो वो शनाख्ती कार्ड को अपने लिए कुछ अहमियत ही नहीं समझता है। और दूसरा यानी उसको फिर वो नशों में लग जाता है इस तरीके से, फिर उसकी माएँ बहनें जाके वो बिल्डिंग बंगलों के अंदर जाके झाड़ू पोछा करके अपना रिस्क कमाती है, वो उससे वो रोटी खाता है, फिर बाद में वो उसी ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी समझकर पूरी उम्र गुजार लेता है। तो फिर ऐसे लोगों को क्या शऊर हुआ कि भाई मेरे यूनियन काउंसिल के अंदर कितना बजट आया, क्या क्या काम होने थे, क्या नहीं होने थे, यानी क्या कौन सी यानी यहाँ पर प्रोग्राम आया और किसने खा लिए। तो वो चमचे टाइप के लोग होते हैं, वो इस इलाके के अंदर यानी वो उनको यूटिलाइज करते हैं और अपना मना उल्लू सीधा करके निकल जाते हैं, और लोग जो है ना, हमारे बेचारे जो है ना, वो ऐसे ही रह जाते हैं। तो मेरे चैनल का मकसद ये है कि मना इस किस्म की बेशऊरी, इस किस्म की जो उनसे नाजायजियाँ और नाइंसाफ़ियाँ हो रही है, उनके मुतालिक उनको आगाही देना है और उनको समझाना है कि वो पुरअमन तरीके से किस तरीके से अपने हकूक़ से मना आगाह हो सकते हैं। दोस्तों, ये हमारे मुल्क के यानी जो है ना बेसिक मसाइल हैं, जो हर कम्युनिटी के साथ है। और फिर कम्युनिटी के अंदर अगर सपोज़ मैं समझता हूँ, मैं एक तालिब इल्म हूँ, मैं नहीं समझता हूँ कि मैं को बहुत ही इंटेलेक्चुअल हूँ या कोई बाशऊर शख्स हूँ, लेकिन अल्लाह ने यानी इतना शऊर दिया। मेरी अपनी ज़िंदगी बहुत यानी ठटन तरीके से गुजरी है। मैंने जद्दोजहद की है, मैंने ज़ीरो से शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह यानी मैं आज एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। किसी भी यानी गवर्नमेंट के या किसी भी इदारों के ताउन से, प्राइवेट इदारों से अपनी लाइफ शुरू की और इस तरह जद्दोजहद करता रहा। तो मैंने कुछ चीज़ें ज़िंदगी के अंदर लर्न की है। कुछ चीज़ें ये है कि हम यानी जो है ना, इन गवर्नमेंट सर्विस या इस चक्कर में, चाहे हम किसी भी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हों, इनके आसरे में अपनी ज़िंदगी ना गुजारें। हम चाहें तो हम 20,000 रुपये से भी अपना बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। हम चाहें तो हम 6 महीने में 10,000 रुपये इन्वेस्ट करके या फ्री में जाके अपना साल 2 साल कहीं इन्वेस्ट करके कोई हुनर सीख के अपनी बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजार सकते हैं। यानी अब उस हुनर के अंदर यानी कितना माना चमक लाना, कितना उससे फ़ायदा उठाना, ये हमारे ऊपर है। बाकी आजकल यानी एक ओपन वर्ल्ड है, आईटी की दुनिया है। अब मीटावर्स के नाम पे एक नई दुनिया यानी तख्लीक होने वाली है फेसबुक के थ्रू। तो जिसके अंदर यानी हर चीज़ वर्चुअल होगी, आपके वर्चुअल ऑफिस होंगे, आपके वर्चुअल प्लाट होंगे, आपके हर चीज़ होंगे। तो अगर हम, और मुझे एक डर है, क्योंकि जब जिस तरह तेज़ी से मीटावर्स पे काम जारी है, और आपको मालूम है कि जब ये फेसबुक के जो ऑनर का मैंने इंटरव्यू सुना, उसका तारीफ़ी प्रोग्राम इसके बारे में सुना, डॉक्यूमेंट्री, तो उसमें उसने यही कहा कि आने वाले वक्त में डेवलपर्स की ज़रूरत होगी, यानी प्रोग्रामर की ज़रूरत होगी हमें। तो इस तरीके से यानी हमें उस दौर के लिए जहाँ पर आपकी मजबूरी बन जाए, आपकी मजबूरी बन जाए इन चीज़ों का इस्तेमाल करना, तो उसके लिए हमारे यहाँ पहले से स्किल यानी लोग मौजूद होने चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि अगर हम ये चाहते हैं ना कि भाई हमारा बच्चा एक यूनिवर्सिटी के में अंदर जाके वो ऑब्सोलेट सिस्टम में से उसको पढ़ के डॉक्टर, इंजीनियर या मखसूस किस्म के यानी एमबीए वगैरह कर ले, जिनका एक इलियट तबके के नौजवान को तो फ़ायदा हो जाता है, क्योंकि उसके लिए सिफारिश भी मौजूद होती है, उसके लिए यानी जॉब की यानी जो है ना, वो उसके लिए जॉब अवेलेबल हो जाती है। जबकि एक मुतवसत तबके या गरीब तबके से ताल्लुक़ रखने वाला आदमी वो एमबीए करके घूमता रहेगा, कोई भी उसको मैनेजर की जॉब नहीं देगा। सही है ना? तो वो इतना पैसा वो अपनी तालीम पे यानी अपने माँ बाप के मने अखराजात में से जो बचता है वो इस्तेमाल करके उसने जो वहाँ लगाया है, तो यही पैसा वो जो है ना एक छोटे से इंस्टीट्यूट के अंदर जाके और एक स्किल सीख ले। तो वही एमबीए, अब मतलब मैंने कुछ यूट्यूब में वीडियो देखे, तो उसमें मुझे यानी बहुत मज़ा आया ये सुन के कि बहुत से लोगों ने यानी मैट्रिक पास करने के बाद अपना बिज़नेस शुरू किया, तो आज उनके पास यानी 8-8, 10-10 एमबीए उनके पास काम करते हैं। सही है ना? तो दोस्तों यही है। और आप कराची में देखें, कराची में जो ऑफिस वर्क वगैरह होते हैं या लाहौर में जो एमबीए लेवल के लोगों को बुलाते हैं और उनकी तनख्वाह होती है 25,000, जबकि एक हुनरमंद इलेक्ट्रीशियन जो है ना, वो भी यानी 50-60,000, 70,000 अपने किसी छोटे से यानी जो धागे की मिल में भी उठा रहा होता है। तो इन तमाम मौज़ूआत को इंशाअल्लाह ताला जो है ना सामने लाया जाएगा, और मैं ये भी करूँगा कि इसी वश्य गप बलोची चैनल पे एक-एक वीडियो शायद मैं उर्दू में भी डाल दूँ,
مختلف موضوعات دنیا کے یعنی سن کے. تو میرا ہاں میں اپنے خوف کا اظہار یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمارے یہاں پر وہ مذہب کے جو کسوٹی ہوتی ہے نا اس میں ڈال دیا جاتا ہے ہر چیز کو. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیا کو ایکسپلور کرنے کا کہا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے چائنا جاؤ علم حاصل کرنے کے لیے, یعنی جو ہے نا وہ جھولے سے لے کر قبر تک علم حاصل کرو, اس کا مقصد کیا ہے؟ یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب علم حاصل کرو تاکہ تمہیں چائنا تک جانا پڑ جائے, چین جانا پڑے, کیا چین کے اندر کوئی مدرسہ ہے, کوئی مدرسہ چل رہا تھا کیا؟ وہ دنیا کے علوم کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ ہم دنیا ہی میں آئے ہوئے ہیں اور ہماری جنت دنیا ہی میں ہوگی. اگر دنیا میں اندر یعنی ہم اپنی زندگیوں کے اندر تبدیلی نہیں لا سکے تو پھر میرے خیال میں جنت بھی ہمارے لیے بہت مشکل ہو جائے گی. صحیح ہے نا؟ باقی آپ اپنے یہ جو نماز وغیرہ جو عبادات ہوتے ہیں نا, یہ فیولنگ ہوتی ہے. ایکچولی اللہ تعالیٰ سے رابطہ کرنے کا ایک ذریعہ ہوتا ہے. کیوں رابطہ کرنے کا ذریعہ ہوتا ہے؟ کہ تاکہ آپ دنیا کے اندر جو آپ کے اعمال اور ایکشن ہیں, چاہے وہ آپ کے روزگار کے معیشت کے متعلق ہوں, سیاست کے متعلق ہوں, یا کچھ لرننگ کے متعلق ہوں, یا کچھ خدمت کرنے کے متعلق ہوں, وہ آپ کے یعنی وہاں پر آپ کو فیول ملے, جذبہ ملے, حوصلہ ملے. آپ یعنی گھبرائیں نہیں, آپ کو یہ محسوس ہو کہ بھئی میں نے ایک اپنے ذہن کے اندر جو میرا خدا تخلیق ہو چکا ہے, یا میرا جو خدا ہے, یا جس سے میں ایک رابطہ رکھتا ہوں, یہ سائیکالوجیکلی آپ کو یعنی بہت بڑا سہارا دیتی ہے. تو بہرحال میں اس چیز میں نہیں پڑھوں گا کہ مثال ایتھیسٹ خدا کو کیا سمجھتے ہیں اور مسلم خدا کو کرسچن کیا سمجھتے ہیں, میں اس میں نہیں پڑھتا ہوں. لیکن کسی نہ کسی آبجیکٹ کو, کسی نہ کسی چیز کو, کسی سپر پاور کو, اس کے ساتھ اپنا کنیکشن بنانا, یہ نفسیات بھی کہتی ہے کہ آپ اگر کسی چیز کے ساتھ کنیکشن بناتے ہو تو وہ آپ کی پاور بنتی ہے. صحیح ہے نا؟ تو اس طریقے سے اگر ہم جن دھرموں کو یا جن دینوں کو ہم جھوٹا بھی کہتے ہیں, لیکن اس دین میں بھی آپ کو ایسے دعوے دار ملیں گے کہ یار میں نے فلانے کی پوجا کر کے میں نکلتا ہوں, یہ فلانا میرے ساتھ ہی ہوتا ہے ہمیشہ. ایکچولی کیا کر رہا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی ایک چیز آپ کو اشارتاً کہہ دی ہے کہ میں گمان کا رب ہوں. یعنی جیسے گمان کرو گے ویسے ہی ملوں گا. یعنی میں اگر رب کی ایک رحمت والے جز کو, رحمت والے پارٹ کو, حصے کو میں اپنے اوپر طاری کروں گا تو کیا ہوگا کہ سب سے پہلے وہ خصوصیت میرے اندر پیدا ہوگی, اور پھر وہ خصوصیت میرے اندر جب پیدا ہوگی تو آپ کے اندر ایک عجیب سی پازیٹیو وائبس جو ہے نا آنا شروع ہو جائیں گی. تو آپ ہر جگہ جاؤ گے, آپ کو اچھی نگاہ سے دیکھیں گے لوگ, آپ کی عزت کریں گے, اور آپ کے ہر بات پہ ان کو یقین ہوگا, کیونکہ آپ نے وہ وائبس اپنے اندر پیدا کر دی ہے اللہ تعالیٰ کے اس یعنی جس کو لیتے ہوئے. کیا ہیں اللہ تعالیٰ کے 99 نیمز؟ حقیقت میں جو انسان کے ایموشنز کے یا نام پہ اللہ تعالیٰ نے جو انسان کے اندر رکھے ہوئے ہیں, یہ وہی جز ہیں, یہ وہی پروگرامنگ کوڈز ہیں انسان کے. کیونکہ انسان کے اندر 99 نیمز کو دیکھو, وہ ساری خصوصیات کسی نہ کسی حد تک موجود ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ ہر آدمی بہت زیادہ کسی ایک خصوصیت کی طرف ہے. یعنی فرض کر ایک آدمی فنون لطیفہ, شاعری, حس و مزہ اور اس قسم کی مختلف چیزوں کے اندر زیادہ انوالو ہوتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس آدمی کے اندر اللہ تعالیٰ نے حصے جمالیات کو اس کے یعنی جو لطیف والی اللہ تعالیٰ کی وہ لطیف یا لطیف, صحیح ہے نا, یا ودود یعنی جو دوست, یا ولی, صحیح نا, اس طریقے کی چیزیں ہوتی ہیں. کوئی عالم ہوتا ہے, سائنٹسٹ ہوتا ہے, فزیشین ہوتا ہے, تو مانا وہ اللہ تعالیٰ مانا جو ہے نا جاننے والا, خبیر, اور اس قسم کے جو نام ہیں وہ طاری ہوتے ہیں اس کے اوپر. تو دوستو آج کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہوا. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں آئندہ بھی مختلف قسم کے موضوعات پر یعنی جو ہے نا ویڈیو آپ کو بنا کے بھیجوں گا. ابھی میرا وقت شروع ہو گیا ہے, میں تھوڑا سا جو ہے نا جم فریک بھی ہوں. آج جم صبح گیا تھا, لیکن ابھی یہ ارادہ ہے کہ موسم بہت اچھا ہو رہا ہے, یہاں پر بارش بھی ہو رہی ہے, ہلکی ہلکی بوند. تو آئی ہیو ٹو کمپلیٹ مائی 10 کلومیٹرز جرنی. آلریڈی آئی ہیو کمپلیٹڈ 5 کلومیٹر, تو 5 کلومیٹر اور رہ رہے ہیں. تو میں ابھی انشاءاللہ تعالیٰ یعنی 5 کلومیٹر اپنے کروں گا, اور اس کے بعد یعنی مغرب کا ٹائم ہو جائے گا. تو آج تک کے ابھی تک کے لیے خدا حافظ, مع السلامہ.